बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी और मेरे साथ मौजूद हैं समर अब्बास, एंकर पर्सन हैं, सहाफ़ी हैं। आपने अक्सर इनको शोज़ पे देखा होगा। हम न्यूज़ के ऊपर प्रोग्राम करते हैं। वो जो बात चल रही थी कि जनाब निगरान सेटअप आएगा, इलेक्शन को भूल जाएं, 1 साल हो सकता है ज़्यादा, तो ये कहीं कंसेंसस इवॉल्व हो गया? आपको लगता है कि नहीं जनाब इलेक्शन ही होंगे? ये फियर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये फियर बहुत ज़्यादा है कि और डिले पीपल्स हो पार्टी सकता है। देखें इस वक्त आपके मुल्क के अंदर ना तकसीम है इंतखाबात के होने चलिए मैं इनके। सिंपलीफाई करता हूँ हाँ, क्वेश्चन को। मुझे ये बताएं कौन सी जमात कहाँ खड़ी है इलेक्शन के मामले पे, बिल्कुल। किसकी तैयारी है, किसकी नहीं? सिर्फ जमातें नहीं बल्कि कुछ इंडिविजुअल्स भी हैं जो सियासी स्टेक होल्डर्स समझे जाते हैं, सही। इस वक्त मौजूदा सिस्टम के अंदर बन चुके हुए। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो चाह रही है कि नवंबर भी नहीं बल्कि अक्टूबर के अंदर ही आप इंतखाबात करवा दें। पीपल्स पार्टी की ये थी उनकी सोच के आप मुद्दत पूरी करें और अक्टूबर के फर्स्ट वीक में जो इलेक्शन कमीशन ने भी 8 अक्टूबर की तारीख दी थी उस पर आप इंतखाबात करवाते हैं। लेकिन ज़ाहिर है आपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर चलना है, तो नवंबर में इंतखाबात अगर हो जाते हैं पीपल्स पार्टी को फिर भी इतना मसला नहीं। लेकिन पीपल्स पार्टी कह रही है कि नवंबर से मामला अगर आगे गया, ये बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है मुराद अली शाह का, मेरे प्रोग्राम पे उन्होंने इंटरव्यू दिया था, उन्होंने कहा था नवंबर से आगे अगर ये के टेकर सेटअप को तवील किया तो हम PMLN और बाकी इन लोगों के साथ हम नहीं चलेंगे, हम इनका साथ छोड़ देंगे, हम अपनी अलग से अर्ली इलेक्शन के लिए हमने फिर मूवमेंट चलानी है। उनकी सोच ये है। तो ये पीपल्स पार्टी एक नून लीग पीपल्स पार्टी कहाँ चाह रही है खड़ी कि जल्दी इलेक्शन हो, इसलिए पीपल्स पार्टी चाह रही है जल्दी इलेक्शन हो कि चूँकि इस वक्त जितना भी बैगेज है ना मौजूदा जो 1.5 साल की हुकूमत का जो बैड गवर्नेंस का, वो बैगेज ज़्यादा नून लीग के ऊपर ज़्यादा है, पीपल्स पार्टी के ऊपर कम है। तो पीपल्स पार्टी को लगता है कि शायद नून लीग उसमें से रिकवर नहीं कर पाएगी। जो इस वक्त अनपॉपुलरिटी जो है नून लीग, जो अनपॉपुलर आवाम के अंदर गैर मकबूलियत है उसकी, वो शायद इतने कम टाइम में लोगों से बुला नहीं सकेंगे, तो वोट ज़्यादा शायद उसकी वजह से पीपल्स पार्टी को पड़ जाएगी। क्योंकि PTI को तो उन्हें पता है कि ये तो गेम से आउट हो जाएगी या कर दी जाएगी, जिस तरह भी है, तो लड़ाई नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान ही होनी है। तो पीपल्स पार्टी ये सोच रही है कि नून लीग जो है वो तो गेम से, इस सूरत में उनकी सीटें कम हो सकती हैं कि जो बैगेज है उनका बैड गवर्नेंस का, अगर इंतखाबात जितने जल्दी होते हैं अवाम के अंदर जो उनकी गैर मकबूलियत है लोगों को याद रहेगी। अगर ये मामला 6-7 महीने पे चला गया तो लोग भूल जाते हैं पाकिस्तान के अंदर। आपको याद है कि जब खान साहब की गवर्नमेंट गई थी तो वो कितनी अनपॉपुलर थी, और उसके 2 महीने के अंदर ही खान साहब कितने पॉपुलैरिटी की पीक पे चले गए थे, विद इन 2 मंथ्स, बल्कि 1 महीने के अंदर ही वो पॉपुलैरिटी की पीक पे चले गए थे। ये PDM वाले जो नून लीग 27 मार्च को उन्होंने वो कागज हिलाया था, और कागज ऐसे कागज नहीं हिला था, लगता था कि झाड़ू फिर गया पॉपुलैरिटी के ऊपर। बिल्कुल जो है ना वो पाकिस्तान PDM जो है ना वो वहां से गिरी है खड्डे में, और वहां से जनाब नमूदार हुआ है। फिर आप ये भी देखें ना, 9 मई से एक दिन पहले 9 मई तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत हाल क्या थी। 9 मई के बाद पॉपुलैरिटी की बात नहीं कर रहा मैं, ओवरऑल पार्टी की स्टैंडिंग की बात कर रहा हूँ कि इस रेस के अंदर पार्टी की स्टैंडिंग कहाँ थी। वरना वोट बैंक तो भी कह रहे हैं वोट बैंक बिल्कुल इंटैक्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, बल्कि बड़ा ही होगा। ये जो अभी जो सारी चीज़ें हो रही हैं, ये तोशा खाना हो गया, या जो साइफर के हवाले से आज़म खान के जो इंकशाफात सामने आए हैं, एक बंदा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुझे आप बता दें पूरे मुल्क से ढूंढ के कि जिस बंदे की राय आज़म खान के इस इंकशाफ के बाद इमरान खान के फेवर से, इमरान खान के अगेंस्ट चली गई हो, एक बंदा नहीं मिलेगा आपको। सब लोगों को नज़र आ रहा है कि भाई ये एक सारी कहानी है और ये सारा ड्रामा है, और लोग जो है वो किसी और की बात से यकीन करने को तैयार ही नहीं है, वो सिर्फ इमरान खान की बात ही मानते हैं। तो ये जो हुकूमत सोच रही है कि आज़म खान के बयान आगे बाकी चीज़ें आ गई, इनसे हमको बड़ा डैमेज करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान की पॉलिटिकल स्टैंडिंग को, वो नहीं कर सकते। वो सपोर्ट उनकी रहेगी। जो सॉरी मैं दोबारा पार्टियों पे आ जाऊँ ज़रा, जो आपका सवाल था। पीपल्स पार्टी चाह रही है अर्ली इंतखाबात हो जाए। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ख़ुद बज़ात ख़ुद वो अर्ली इंतखाबात के हक़ में हैं कि अक्टूबर नवंबर में इंतखाबात हर सूरत में हो जाएँ, उससे आगे मामला ना जाए। अगर बात करें, चूँकि शहबाज साहब को पता है कि वो इस वक्त बहुत चहीते हैं जो अहम तरीन शख्सियत के, और उन्हें पता है कि मेरा चांस ज़्यादा लग रहा है, और शहबाज साहब इसलिए भी जल्दी इलेक्शन के हक़ में हैं। उन्हें ये पता है कि अगर इंतखाबात हो गए मुलतवी तो मियाँ नवाज शरीफ, चूँकि देखें ना 16 सितंबर को चीफ जस्टिस से उन्हें रिटायर, उसके बाद मियाँ साहब आएंगे तो नवंबर में के पहले हफ्ते में इंतखाबात होते हैं, तो वो 1.5 महीने के अंदर वो कैचअप नहीं कर पाएंगे उस टाइम लाइन को, कि उनकी नाअहली के लिए जितनी लीगल हर्डल्स हैं वो सारी ख़त्म हो, फिर वो इंतखाबी प्रोसेस के अंदर शामिल हों, बतौर वज़ीर-ए-आज़म के कैंडिडेट अपनी कैंपेन भी करें, वो हो नहीं पाएगा इतने कम टाइम के अंदर। तो शहबाज साहब भी चाह रहे हैं कि जल्दी इंतखाबात नवंबर के पहले हफ्ते में हो जाएँ, इस सूरत में उनका चांस बनता है वज़ीर-ए-आज़म का, वरना मामला आगे चला गया तो मियाँ नवाज शरीफ साहब फिर खुद इस गेम के अंदर इन हो जाएंगे।
باقی اگر آپ دیکھیں تو JUI نہیں چاہتی ارلی انتخابات کے حوالے سے، میاں نواز شریف نہیں چاہتے کہ انتخابات جلدی ہو چکے، میاں نواز شریف بینیفیشری ہوں گے انتخابات کی التوا کا، جس طرح میں نے ابھی بیان بھی کیا کہ انہیں ٹائم مل جائے گا اپنی نااہلی کے پروسیس سارے کو سیٹ اسائڈ کرنے میں اور وزیر اعظم کی دوڑ میں شامل ہونے کے لیے۔ MKM اور BNP اور انہوں نے جو یہ MKM کا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس پہ میں آتا ہوں، پھر آپ دیکھیں جو ایک اور جو وہ اس پہ میں آتا ہوں، جو ایک اور سب سے اس وقت اہم آپ دیکھیں نا کہ 2 سیاسی جماعتیں اس وقت سسٹم کے اندر سے نکالی گئی ہیں، جو آج کل کے ٹائم کی کنگز پارٹی انہیں سمجھا جا رہا ہے کہ شاید اگلی کنگز پارٹی ہوں، لیکن وہ ہیں نیشنل لیول پہ نہیں ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی پنجاب کی کنگز پارٹی کے طور پہ لگ رہا ہے کہ ابھر رہی ہے۔ پرویز خٹک صاحب کی پارٹی جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر پارٹی جو ہے وہ نکالی گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے بدل سے نکالی گئی ہے۔ وہ پارٹی جس دن بنی اس دن وہ ٹوٹ پھوٹ کا جی ہاں، تو میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ ان دونوں جماعتوں کو، خٹک صاحب کو اور جہانگیر ترین کو ٹائم چاہیے، انہیں اپنی پارٹیوں کو منظم کرنا ہے، انہیں الیکٹیبلز کی پارٹی بنانا، انتخابی سیاست کی جماعت بنانا جو ہے وہ، یعنی کہ ڈرائنگ روم کی پارٹی سے انتخابی عمل کی پارٹی بنانا، اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، تو اتنے 2-3 مہینے کے اندر ہی وہ تحریک انصاف چاہتی ہے کہ فوری الیکشن چاہیے کہ انتخابات بس کل کے بجائے آج ہو جائیں، تو انہیں پتا ہے کہ آگے ان کے لیے جو ٹائم گزرتا جائے گا تحریک انصاف کی مشکلات ایک کے بعد ایک چاہے جتنے ممبر پہنچے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جتنے جلدی ہو سکتا ہے انتخابات کرا دے تاکہ جتنا ڈیمیج کم ہو، جتنے جلدی ہوں گے اتنا ڈیمیج کم ہوگا، جتنا لیٹ ہوں گے اتنا ڈیمیج پاکستان تحریک انصاف کو زیادہ ہوگا۔ اور اگر کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے اس میں تو پاکستان تحریک انصاف کو بہت بری طرح سے کرش کیا جائے گا، چونکہ ابھی جو معاملہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی بھی اپوز کر رہی ہے کہ ہمارے ہوتے ہوئے سسٹم کے اندر بیٹھے ہوئے، حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے ہمارے ہوتے ہوئے اتنی اگریسو میئر جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، عمران خان کے خلاف نہ لی جائیں، چونکہ کل کو اگر ہم رگڑے میں آتے ہیں، ہمیں اگر کل کو رگڑا لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں، یعنی یہ اپنے خلاف کارروائی کا خوف ہے جس کی وجہ سے، جی ہاں بالکل وہ کارروائی کا خوف ہے، انہیں پتہ ہے کہ کل کو ہمارے ساتھ اگر یہ ہوتا ہے تو ہم پھر کس منہ سے جو ہے اس چیز کو ڈیفینڈ کریں گے کہ بھائی اب ہم نے کل کو جب ایک اور پارٹی کے ساتھ یہ ہو رہا تھا تو ہم اس وقت خود سسٹم کا حصہ تھے، حکومت کا حصہ تھے، تو آج کیسے ہم اس معاملے کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں؟ خواجہ آصف نے بھی اس کا اندیا دیا ہے اور کچھ اور لوگ کیئر ٹیکر کے دوران ہوگا، جو دیکھیں جو کیئر ٹیکر آئے گا، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف الیکشن میں ہوگی، بیلٹ وہ تو ہو گیا نا، بیلٹ پیپر پہ بلے کا نشان، وہ فیصلہ تو ہو چکا ہوا ہے، یہ فیصلہ تو ہو چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف انتخابی عمل میں ہوگی اور بلے کا انتخابی نشان بھی موجود ہوگا بیلٹ پیپر کے اوپر۔ عمران خان ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ بڑا سوال ہے، اور میری تو اسیسمنٹ انفارمیشن یہی ہے کہ عمران خان نہیں ہوں گے، انتخابی دور کے اندر شامل نہیں ہوں گے، چونکہ عمران خان کو اکتوبر کا مہینہ عمران خان کے لیے بہت ہی مشکل مہینہ ہوگا۔ کر لیا گیا ہے کہ الیکشن کو لیجیٹیمیسی ملتی ہے یا نہیں ملتی، اس کو جو ایک پراپر جس طرح پہلے تھا نا سلیکٹڈ یہی بات چلتی تھی کہ کیونکہ میاں نواز شریف نااہل تھے، وہ عدالت سے سزا یافتہ تھے اور یہاں پر ایک پورا پروسیس چل رہا ہے، تو وہ طے کر لیا کہ نہیں ٹھیک ہے، چاہے شکوک ہوں، شبہات ہوں، کچھ بھی ہو، لیکن نظام ایسے ہی چلے گا۔ یہ نظام تو چلے گا، دیکھیں، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ آپ جتنا کچھ مرضی کر لیں، جتنی ٹربولنس پچھلے 1.5 سال کے دوران شہباز شریف کی حکومت نے دیکھی ہے نا، شاید اگلے 5 سال کسی حکومت کو نہ دیکھنی پڑے، جتنی یہ 1.5 سال کروشل تھا شہباز شریف کے لیے، اس حکومت کے لیے، اتنی مشکل صورتحال کا سامنا شاید ہی کوئی کر سکتا ہو کہ جب آپ کے ہوتے ہوئے پنجاب آپ کے ہاتھوں سے نکل گیا،